हॉल्ट से जो काला बोर्ड का जो फाटक है मेन नेशनल हाईवे पे, उस इतने से छोटे से हिस्से में आपको मैं बताता चलूँ तकरीबन 1 दर्जन से ज़ायद अफराद को मारा गया, जो हलाक हो गए, जिनकी लाशें वहाँ पड़ी थी, जिनको जो ज़ख्मी थे। और सबसे अफसोसनाक पहलू इस सूरत हाल का जो ये था कि मलिर हॉल्ट पे जहाँ 1 दर्जन अफराद को मारा गया, वहाँ बराबर में ही रेंजर्स का हेडक्वार्टर है। वहाँ से कोई रेंजर्स नहीं आई, कोई पुलिस नहीं थी, ऐसा लग रहा था जंगल का कानून है वहाँ, कोई हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं नज़र आ रही थी। ये नज़र नहीं आ रहा, ऐसा लग रहा था कोई कराची का कोई मुल्क का मज़ाफ़ाती इलाका है जहाँ इंतज़ामिया को पहुँचने में घंटों लग रहे हैं। मुसलसल हम आपसे राब्ते में थे, मुसलसल वहाँ लाइव बता रहे थे, मगर 2, 3, 4 घंटे गुजरने के बावजूद ना वहाँ पुलिस आ रही थी, ना रेंजर्स आ रही थी, और ये नहीं लग रहा था कि कराची की कोई अहम तरीन शाहरा मेन नेशनल हाईवे है। और वहाँ पे जिस दोनों ग्रुप्स जो आपस में लड़ रहे थे, वहाँ पे लाशें पड़ी हुई थी, वहाँ पे ज़ख्मी थे, उनको ले जाने का कोई इंतज़ाम नहीं था, एम्बुलेंसों को आने नहीं दिया जा रहा था वहाँ, और ज़ख्मी तड़पते रहे, लाशें पड़ी रहीं, और सूरत हाल इंतहाई वो रही, और ऐसा लग रहा था कि वहाँ कोई हुकूमत नहीं। शुक्रिया आमिर, हमें बता रहे थे मलिर हॉल्ट नेशनल हाईवे, मलिर का इलाका कराची की सबसे अहम शाहरा नेशनल हाईवे, वही शाहरा फैसल जो एयरपोर्ट से आगे की तरफ जाती है। इसी शाहरा फैसल पर एयरपोर्ट से के बिल्कुल सामने फलक नाज अपार्टमेंट और उसके अतराफ़ के इलाके में हमारे नुमाइंदे मौजूद थे, जिन्होंने इस सूरत हाल को हमें कई घंटों तक बताया। इस वक्त हमारे साथ न्यूज़ रूम में मौजूद हैं गुलाम मुस्तफ़ा। जी गुलाम मुस्तफ़ा, बताइए क्या वहाँ हो रहा था, पुलिस और रेंजर्स क्या कर रही थी? कामरान, उस दिन जो कुछ सूरत हाल हमें नज़र आई उसमें हमें तो ये महसूस हुआ कि पूरे शाहरा फैसल के ऊपर जो है वो पुलिस मौजूद नहीं थी। इवन कुछ अफसरान जो बाद में जब हम एयरपोर्ट गए, शाम में हमारी मुलाकात हुई एयरपोर्ट थाने के लोगों से, क्योंकि शाहरा फैसल तो एयरपोर्ट थाना लगता है वहाँ पर, उनने हमें ये बताया कि उनसे कहा गया था आप अपने थानों के अंदर रहें, बाहर हम खुद कंट्रोल करेंगे। ये इंतज़ामिया ने उनको ये मैसेज दिया था। और जो लोग बाहर आए थे उनसे ये कहा गया था पुलिस के लोगों से कि आप असला लेके नहीं आएंगे। यानी एक पुलिस वाला जब फायरिंग अंदर खड़ा हो, उसके पास असला ना हो और उसके हाथ में डंडे हों, तो वो क्या कर सकता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। उसके बाद पुलिस का रवैया आपके सामने है कि जब उनके पास सिर्फ लाठियाँ ही थी, उनके पास असला नहीं था, तो वो हमें सोते हुए भी नज़र आए, उसकी फुटेज भी हम लोगों ने बनाई। जिस वक्त ये फायरिंग शुरू हुई है उससे पहले जो चंद मनाजिर हमने देखे, हमें अंदाज़ा हो गया था कि कुछ ना कुछ वो बड़ी चीज़ होने वाली है। जब ये फायरिंग शुरू हुई है तो वहाँ कुछ कमांडर खड़े थे फ्लैटों के नीचे, जो पुलिस वालों को इंस्ट्रक्शन दे रहे थे। यानी ये कहाँ के कमांडर थे, किन तंजीमों के थे, कहाँ से आए थे, और पुलिस उनके अहकामात पे अमल कर रही थी कि आप इस तरफ आ जाएं। पुलिस उनके अहकामात पे अमल कर रही थी, वहाँ से हट रही थी, दूसरी जगह पे पोजीशनें संभाल रही थी। पीछे जो रेलवे लाइन है उसके ऊपर पोजीशन संभाल रही थी। हो क्या रहा था, फायरिंग किस किस्म की हो रही थी? कामरान, एक तो जो नीचे लोग मौजूद थे, रात से बसें खड़ी थी एयरपोर्ट के ऊपर, शाहरा फैसल के ऊपर, एक तो वहाँ से फायरिंग हो रही थी। और एक जो पीछे की आबादी है, रेलवे लाइन से पीछे की आबादी, वो लोग थे, वो फिर रेलवे लाइन को क्रॉस करके आए, फिर वो फ्लैटों की छत के ऊपर चढ़े और वो ऊपर से फायरिंग करने लगे। और इस तरह ये मार्का जो है ये तकरीबन 4-5 घंटे जारी रहा है। और उसके बाद जो इंतज़ामिया के लोग थे जिनकी मूवमेंट हो रही थी, इनके पुलिस के अफसरान जो चीफ जस्टिस के लिए एयरपोर्ट पहुँचे, वो शाहरा फैसल से नहीं पहुँचे। यानी कि ये कौन सी इंतज़ामिया थी जो खुद भी नहीं पहुँच पा रही थी, खुद पुलिस भी नहीं पहुंच रही थी, वो जो है हेलीकॉप्टर के जरिए गवर्नर हाउस से जो है वो एयरपोर्ट पहुंचे। कितनी भरपूर फायरिंग इस इलाके में हुई और लोग जख्मी और हलाक हुए इस इलाके में? जख्मी हमने देखे, 2 हलाकतें भी वहाँ पर हमने देखी। जख्मी तो कई लोग हुए वहाँ पर, और हमारे सामने गाड़ियों के अंदर, बसों के अंदर जख्मियों को बाद में जब कोई यानी कि एम्बुलेंस वहाँ मौजूद नहीं थी तो मजदाओं के अंदर जख्मियों को ले जा रहा था और मजदाओं के अंदर से चीखों पुकार की आवाज़ आ रही थी। ये सूरत हाल थी वहाँ पर। शुक्रिया। गुलाम मुस्तफ़ा हमें बता रहे हैं कि पुलिस को हिदायत थी कि वो असलहा का इस्तेमाल ना करे। पुलिस थाने के अंदर बंद थी और पुलिस इस मौके पर जबकि अंधाधुंध कई घंटों फायरिंग हो रही थी, वो मनाजिर बिल्कुल करीब से एक थाने में देख रही थी। इससे पहले आमिर ने आपको बताया कि मलिर में रेंजर्स का एक बड़ा हेडक्वार्टर है और उस हेडक्वार्टर के सामने ही, उसके अतराफ़ में ही बड़े पैमाने पर ये हलाकतें हुई। कराची में एक और बड़ा मार्का हुआ गुरु मंदिर पर, जहाँ पर कई घंटों तक कई 100 असलहा बरदार एक दूसरे पर फायरिंग करते रहे हैं और ये मनाजिर कराची में कई घंटों तक देखे गए। वहाँ पर मौजूद थे हमारे नुमाइंदे रेहान सईद जो कि हमारे साथ न्यूज़ रूम में मौजूद हैं। जी रेहान, बताइए कि वहाँ पे क्या सूरत हाल थी गुरु मंदिर और उसके अतराफ़ में, वहाँ पे पुलिस और रेंजर्स का क्या इंतज़ाम था? जी कामरान, 12 मई को मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मैं कवर कर रहा था ज़िला बस्ती का इलाका। वहाँ पर
تھرو آؤٹ دا ڈے اگر ہم دیکھیں تو صبح سے لے کر دوپہر تک کوئی نہ خوشگوار واقعہ کوئی پیش نہیں آیا تھا، مگر کوئی تقریباً 1:30 بجے کے قریب جو ہے فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا، جو تقریباً 5 گھنٹے تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ اس دوران سیکورٹی کے کوئی انتظامات نہیں تھے، اس سے زیادہ سیکورٹی تو ہم عام دنوں میں دیکھ سکتے ہیں، اور ویسے ہی جب صدر کراچی کو دورہ کرتے ہیں تو زیادہ سیکورٹی کے انتظامات ضلع وسطی میں اس وقت کیے جاتے ہیں حالانکہ انہیں وہاں دورہ بھی نہیں کرنا ہوتا، مگر جب ایسے واقعات تھے اور ایکسپیکٹڈ تھا کہ کچھ ہو سکتا ہے، مگر ہم نے دیکھا کہ وہاں پر نہ تو رینجرز ہمیں نظر آ رہی تھی تھرو آؤٹ دا ڈے ضلع وسطی میں، صرف یہ ہے کہ شام سے تھوڑا پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ رینجرز آئی تھی، ورنہ تھرو آؤٹ دا ڈے جب تک فائرنگ ہوتی رہی تو وہاں پر نہ تو ہمیں پولیس والے نظر آ رہے تھے، نہ رینجرز نظر آ رہے تھے، اور دور کہیں اگر کوئی پولیس والے تھے بھی تو وہ صرف اور صرف خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے، اور ہماری کچھ پولیس اہلکار سے بات بھی ہوئی تھی کہ آپ کیوں ایکشن نہیں لے رہے، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم سے کہا گیا کہ کچھ نہ کرو۔ اور جہاں ضلع وسطی میں اس دن جو مین جو گڑھ تھا جو وہ تھا پٹیل پاڑا، وہاں سے فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا تھا جو جس نے انگلف کر لیا تھا بزنس ریکارڈر روڈ کو، جہانگیر روڈ کو، اور بزنس ریکارڈر اور اس کے آس پاس گلیوں میں۔ وہاں پر اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ یہ جو جنگ چل رہی ہے ایک خانہ جنگی کی صورتحال تھی، دو متحارب گروپ جو لڑ رہے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ یہ لڑائی جو ہے یہ لسانی فساد میں تبدیل ہو جائے گی۔ اور یہ جو فائرنگ رکی اور جو اتنا بڑا کئی گھنٹوں تک مارکا ہوا، یہ فائرنگ پھر خود ہی اپنے میکانزم میں رک گئی، پولیس اور رینجرز کی کوئی کارروائی نہیں ہوئی اس فائرنگ کو روکنے کے لیے؟ نہیں کامران، وہاں پر اس وقت کوئی پولیس اور رینجرز کی کوئی کارروائی نہیں ہوئی تھی۔ وہاں پر ایسا لگ رہا تھا کہ دو گروپ جو تھے وہ اپنی اپنی برتری چاہ رہے تھے اور پوزیشنز ہولڈ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جیسے کہ بزنس ریکارڈر روڈ پہ اور جہانگیر روڈ پہ ایک تنظیم کے افراد جو ہے فائرنگ کر رہے تھے، دوسری جانب ہم دیکھ رہے تھے کہ جہانگیر روڈ سے متصل جو ہے وہ پٹیل پاڑا کے قریب جو ہے وہ دوسرا گروپ جو تھا، اور دونوں گروپ جو ہے وہ کوشش کر رہے تھے بازی لے جانے پر، اور اس دوران ہم نے کوئی بھی نہیں دیکھا کہ قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کو نہ دیکھا، نہ ان کی طرف سے کوئی کوشش کی گئی تھی کہ وہ اس فساد کو روکتے۔ شکریہ ریحان سعید، ہم نے ایک تصویر بنائی کراچی میں ہو کیا رہا تھا، اس پر مزید تبصرے کی ضرورت نہیں ہے۔ کراچی پولیس کا سیکیورٹی پلان کیا تھا، انتظامیہ نے کیا سیکیورٹی پلان بنایا تھا، یہ فائرنگ 8 گھنٹے تک چلتی رہی، 37 لوگوں کو جاں بحق کر گئی اور 150 سے زائد زخمی کر گئی، کراچی کی تاریخ کا ایک بدترین باب رقم کر گئی۔ پولیس اب کیا کر رہی ہے یہ ہمیں بتائیں گے، ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ہمارے نمائندے افضل ندیم۔ افضل بتائیے گا کہ سیکیورٹی پلان کیا تھا اور کس طرح سے وہ کام کر رہا تھا 12 مئی کو سنیچر کو اس بلیک ڈے میں؟ جی خان صاحب، میں نے وہ سیکورٹی آرڈر دیکھے ہیں پولیس کے، جس میں جو پورا ارینجمنٹ کیا گیا تھا، یہ ایک دن کی وہ نہیں تھی، اس میں تقریباً جب سے ہی یہ اناؤنسمنٹ ہوا تھا ان کا روٹ کیا تھا وہ ایک الگ تھا، لیکن یہ تو پتہ تھا کہ ایئرپورٹ سے ملیر اور ملیر سے انہوں نے مزار قائد اور پھر یہاں پہنچنا ہے سٹی کورٹ اور پھر ہائی کورٹ۔ اس کے پیش نظر پولیس نے جو سیکورٹی پلان اپنا بنایا تھا اس میں جو بریجز راستے میں آ رہے تھے ان پہ 100 سے 150 کی نفری تھی ان کے آس پاس کے علاقے میں، ایک ڈی ایس پی، 3 سے 4 ایس ایچ او ان کی نگرانی میں، پورا 3 سیکورٹی زون بنائے تھے الگ، ان کا ایک الگ ڈی آئی جی بنایا تھا، بہت بڑی ایک پلاننگ کی گئی تھی اس کی۔ لیکن جب یہ صبح ہوئی، رات کو 12 بجے کے بعد ہی کوئی صورتحال سامنے آنا شروع ہو گئی تھی، یہ پلاننگ میں نہیں تھی ساری چیزیں جو میں بتا رہا ہوں آپ کو، کہ شارع فیصل پہ کہاں کہاں بلاک کرنا ہے، شارع فیصل پہ کس جگہ پہ ٹرالر لگانے ہیں، یہ پھر راتوں رات سب کچھ ہوا۔ اور اس وقت جو دیکھا تو بریجز جو تھے وہاں پہ ہمیں جو سارے پل تقریباً ہم نے دیکھے، پل کے اوپر جہاں ان کی سیکورٹی پلان میں نفریاں لگائی گئی تھیں وہاں کوئی نفری نظر نہیں آئی، پل کے اوپر تھے تو مسلح افراد تھے، پل کے نیچے جہاں پہ انہوں نے سیکورٹی لوگوں کو آبادی سے وہ کرنے کے لیے وہ کرنا تھا وہاں پہ بھی مسلح افراد دیکھے، اور دوسرا رینجرز کی بھی تقریباً 12,000 کے قریب نفری تھی، 3,000 کی نفری انٹیریئر سندھ سے منگوائی گئی تھی، حیدرآباد سے لوگ رینجر کی پلاٹونیں آئی تھیں، لیکن دیکھنے میں ایسا کچھ عملی طور پہ نہیں آیا۔ لیکن بعض جگہوں پہ جو رپورٹس آئی ہیں وہاں تو رینجرز کے سامنے سب کچھ ہوا، پولیس کے سامنے سب کچھ ہوا، پولیس تو چلو سیاسی طور پہ استعمال ہوتی تھی ہم دیکھتے آئے تھے، لیکن پہلی دفعہ رینجرز کے سامنے ایسے واقعات ہوئے، بالکل لوگ ان کے اس میں اب یہ واقعات کے بعد 37 افراد کی ہلاکتوں کے بعد 160 لوگوں کے زخمی ہونے کے بعد گرفتاریاں ہوئی ہیں، کوئی یہ جو ہزاروں ویپنز کراچی میں ہم نے سنیچر والے دن دیکھے، ان میں سے یہ ویپنز کچھ ریکور ہوئے ہیں، کوئی بڑا آپریشن ہوا ہے، یہ جو چیز کراچی میں دیکھی گئی اس کے نتیجے میں لوگ گرفتار ہوئے ہیں، اس کے بعد پولیس اور رینجرز نے کیا کیا جب یہ ہو گیا؟ خان صاحب، اس میں پہلے تو بہت بڑا بحران تھا کہ 37 افراد کی لاشیں جو ہاسپٹل پہنچ پائیں، میرا خیال ہے کہ تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ہم نے جو کاؤنٹنگ کی ہیں وہ تینوں چاروں ہاسپٹلز میں جو ڈیڈ باڈیز